चांद का सलाम और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स। दोस्तों, चाइना की मारूफ ब्रांड आईटेल का दौरा बाकू इख्तिताम पजीर हुआ है। इस दौरे में आईटेल ने अपने डीलर्स के लिए बहुत खूबसूरत इंतज़ाम किए थे। बेहतरीन होटल था, बेहतरीन खाने पीने की आला जो चीज़ें हो सकती हैं, हिंदुस्तानी, पाकिस्तानी और टर्किश, अरबी रेस्टोरेंट्स की सैर भी उसमें शामिल थी खाने के साथ साथ। और महफिल मौसीकी भी उस दौरे में अमूमन शामिल हाल रही। इस दौरे में जहां एक तरफ ये देखा जाए कि डीलर्स को कम वक्त में बेहतर तफरीह मिली, वहीं ये भी देखा गया है कि इस दौरे में जो आईटेल के सरबराह हैं ज़ीशान यूसुफ और जो उनके चारों डिस्ट्रीब्यूटर हैं, जिनमें एयरलिंक है, सिकोटेल है, एडवांस टेलीकॉम है और एमएनपी, इनके आला शख्सियात अपने एमडीज़ यानी डीलर्स के हमरा कदम कदम साथ चल रहे थे। और उसी दौरे में डीलर्स बड़ी बस में चल रहे थे तो वो छोटी सी वैगन में इनके हमरा थे। ऐसा नहीं था कि डीलर्स अलहदा जा रहे हैं, एमडीज़ अलहदा है, स्पेशल कोचें हैं, स्पेशल उनके लिए फैसिलिटीज़ है। जो खाने हमारे डीलर्स खा रहे थे उन्हीं के साथ वो जितनी मारूफ शख्सियात हैं, चारों डिस्ट्रीब्यूटर्स और आईटेल के सरबराह ज़ीशान यूसुफ के हमरा वही इस्तेमाल कर रहे थे। इस दौरे में जो बहुत नुमाया शख्सियात शरीक कार रहे हैं, उनमें जो है ये समझते हैं कि एक मुख्तसर दौरा था, 3 रातें और 4 दिन का। इसके बावजूद उन अहम शख्सियात ने इस दौरे में शिरकत की जो अमूमन नहीं जाते छोटे दौरों में, जिनमें मारूफ डिस्ट्रीब्यूटर इदारे एडवांस टेलीकॉम के रिजवान मजीद, आसिफ मजीद, इसी के साथ सिकोटेल के सरबराह उस्मान सुल्तान, इसी के साथ देखा जाए तो एयरलिंक के हेड ऑफ टेलीकॉम मियां इरफान, इसी के साथ अब्दुल वाहिद साहब। ये मैं आपको अब्दुल वाहिद साहब के मुतालिक बताता चलूँ कि अल्लाह की मेहरबानी से वो सेहतमंद हैं, लेकिन गुज़िश्ता कई यानी 1 से 1.5 साल में इन्होंने बाहर के मुल्क का सफ़र नहीं किया था। उसकी कई असबाब थे। ये सेहत के हवाले से उनके अल्हम्दुलिल्लाह वो सेहतमंद हैं और इस दौरे में हमारे साथ उनका मुलाकात का शर्फ हासिल रहा मुख्तलिफ़ औक़ात में। इसी के साथ आसिम जमील थे। इसी तरह जो है हमारे साथ आमिर हमीद थे। इसी तरह दीगर कई जो लोग थे, आतिफ शाह थे और कई, अयाज मिसबा साहब का नाम तो आप देखा जाए तो उनको नाम के हिसाब से चेहरे की शनाख्त थी, तकरीबन सब जानते हैं। जब चेहरा सामने आता है तो ये अयाज मिसबा साहब एक तवील अरसे से हमारी फील्ड के इज़्ज़त अफजाई कर रहे हैं और रौनक बख्श रहे हैं। अल्लाह ताला उन्हें भी और सब जितने दोस्त अहबाब को सेहत तवानाई अता फ़रमाए, ऐसे दौरे चलते रहे। लेकिन मुख्तसर कहने का मतलब ये है, ये बहुत खूबसूरत अच्छा था गवाला में। अच्छा, गवाला के दौरे के बाद अगले दिन भी जो दौरा हुआ उसमें से कुछ लोग एक साइड गए और कुछ लोग जो है दूसरी साइड गए, तो उस दौरे में भी उनको तफरीह हासिल हुई बेहतरीन किस्म की, लेकिन कुछ कमी फिर भी रह गई। तो उम्मीद की जा रही है कि आइंदा इस दौरे को वो जो है जो भी अपने साथ रखे, जैसे अभी उम्रे के दौरे पे ले जा रहे हैं, उसके फ़ौरन बाद ईद के बाद थाईलैंड के दौरे पे लेके जाने का प्रोग्राम है। यहाँ मैं आपको अपने ज़राए से ख़बर देता चलूँ कि आईटेल अब क्या करने जा रहा है, सरप्राइज़ क्या देने जा रहा है। तो आईटेल सऊदी अरब यानी उम्रे की ज़ियारत, थाईलैंड यानी दौरा थाईलैंड के बाद एक बड़ा प्रोग्राम तरतीब दे रहा है और इस प्रोग्राम में नुमाया किरदार PIA का भी रहेगा। उसकी वजह यह है, बाखबर ज़राए के मुताबिक आईटेल हर नए रूट जो PIA खोलेगा, जैसे ताशकंद, जैसे दूसरे लोग डायरेक्ट फ़्लाइट वाले या XYZ कोई भी शहर कोई भी मुल्क खोल सकता है PIA मैनेजमेंट अपनी,
یہ جو دورہ کیا جس میں پہلی پرواز باکو کی گئی تھی، جس میں آئیٹیل نے اپنا کردار ادا کیا تھا، اب یہ طے پایا ہے کہ آئیٹیل جو بھی دورہ پی آئی اے اپنے لیے کریں نہ کرے، لیکن پی آئی اے جس نئے روٹ کا افتتاح کریں گے دنیا کے کسی بھی ملک کا، اس میں آئیٹیل اپنا اہم کردار ادا کرے گا۔ ہو سکتا ہے منتخب لوگوں کو اس روٹ پہ ساتھ لے کے بھی جائے دورے میں، تو یہ بڑی خوشی کی بات ہے۔ ملک کی ترقی، پی آئی اے کی ترقی، ہماری ترقی سب شامل رہنی چاہیے۔ جو سفر 8 10 15 گھنٹے کا ہوتا تھا، بعض ٹائم 18 گھنٹے ہو جاتے تھے روٹس کی وجہ سے، وایا جانے کی بنا پہ، اب 3.5 گھنٹے کے قریب رہ گیا ہے، اور اس میں بڑا ٹائمنگ اور اپنی جو پریشانیاں ہیں اس میں کافی کور کیا گیا۔ اس کے علاوہ آپ کو جو بڑی خبر دے رہا ہوں اس میں کہ آئیٹیل کیا کرنے جا رہا ہے، اب کیا پروگرام ہے اس کا۔ جیسے میں نے پی آئی اے کی بریکنگ نیوز دی آپ کو کہ نئے روٹس پر آئیٹیل ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑا رہے گا ملک کے مفاد میں۔ یہ فیصلہ، یہ زیر غور جو ہے آئیٹیل کے سربراہ ذیشان یوسف کے ذہن میں آ رہا ہے یا نہیں آ رہا، لیکن باخبر ذرائع ہمارے یہ کہہ رہے ہیں کہ اب معاملہ آگے کی طرف جا رہا ہے، جس سے ہمارے ملک کی ایئر لائنز کو، ملک کو اور آئیٹیل کو، تینوں کو فائدہ ہوگا۔ تو اب اس کے آگے کہاں جا رہا ہے، تو میں آپ کو بریکنگ نیوز دے رہا ہوں کہ آئیٹیل دورہ یورپ کے لیے اپنے جو نئے جو ڈیل جائے گی عید کے بعد، یہ منتخب ڈیلر جو سال کی کارکردگی جو ان کے شانہ بشانہ رہے ہیں ان کو ملا کے ایک ایگزیکٹو دورہ کرانے جا رہا ہے، دورہ یورپ، جس میں جرمنی 3 ممالک کی سیر کرانے جا رہا ہے۔ یہ آئیٹیل، ذیشان یوسف اس کے لیے لائحہ عمل طے کر رہے ہیں، منصوبہ بندی کر رہے ہیں آئیٹیل کے سربراہ۔ ان میں جرمنی ہے، فرانس ہے اور اسپین ہے، یہ 3 ممالک ہیں۔ اس میں رد و بدل ہو سکتا ہے، لیکن یہ بہت بڑا تفریحی دورہ کرنے جا رہے ہیں، ڈیلرز کو لے کے یورپ کی سیر کرانے جا رہے ہیں۔ اس کی منصوبہ بندی کا آغاز تقریباً کر دیا گیا ہے، اور رمضان کے بعد یہ آپ کو بتائیں گے کہ کس طرح آپ دورہ یورپ میں ان کے لیے ساتھ جائیں۔ تو یہ بڑی خوشی کی بات ہے۔ آئیٹیل جو ہے وہ آپ کے، ہمارے سب کا جو بھی دورے ہیں اس کی سرپرستی کرتا ہے۔ یہ آئیٹیل کا باکو کا دورہ دوسرا ہے، اور اب لگاتار دورے ان کے پروگرام زیر غور ہے، جن میں سعودی عرب کا دورہ ہے، تھائی لینڈ کا دورہ ہے، اور ان کے بعد دورہ یورپ آ رہا ہے۔ یورپ میں 3 ممالک کی سیر کرائی جائے گی، اور اعلیٰ درجے کے ہوٹل قیام اور سب چیز اس کے تفریح، سب چیز شامل ہوگی۔ تو انتظار کیجئے، اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ دوسری خبر پہ جانے سے پہلے آپ سے امید کرتا ہوں کہ آپ چینل کو سبسکرائب کریں گے، لائک کریں گے، شیئر کریں گے، کمنٹ ضرور کریں تاکہ آپ کی آواز لمحوں میں دنیا بھر میں پہنچ سکے۔ چائنا کی معروف برانڈ اوپو ڈسٹریبیوشن کس سائڈ لے کے جانے کا پروگرام زیر غور ہے اوپو کا۔ تو اوپو جو ہے، اوپو کی ڈسٹریبیوشن حاصل کرنے کے لیے 4 ڈسٹریبیوٹر سرگرم عمل تھے۔ ان میں اطلاعات کے مطابق 2 جو ہے ان کی شارٹ لسٹ میں باہر ہو چکے ہیں، اب 2 کا مقابلہ ہے، جن میں سے ایک جو ہے وہ ڈسٹریبیوٹر پاکستان کے بڑے ڈسٹریبیوٹر میں ان کا شمار ہوتا ہے، اور بڑی برانڈ دنیا کی ان کے پاس ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے حال ہی میں دنیا کی ایک معروف برانڈ کے ساتھ موبائل اسمبلنگ پلانٹ کا معاہدہ کیا ہے۔ اس کے ساتھ دوسرا ادارہ جو ہے وہ چائنا کی ایک معروف برانڈ کی ڈسٹریبیوشن حاصل کر رکھی ہے اس نے۔ اسی کے ساتھ ساتھ اس نے اسمبلنگ پلانٹ کی بھی اپنے جو کام ہے وہ چالو رکھا ہے، اس میں اسمبلنگ پلانٹ بھی ان کے کام کر رہے ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ وہ اپنے ہوم اپلائنسز کے بھی کام کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ان کی سرپرستی موبائل انڈسٹری کی معروف شخصیت کر رہے ہیں، اور ان کی
जो भी मेहरबानियाँ हैं, इनायतें हैं, चाहते हैं, राहतें हैं, इनके साथ हैं। अब देखना ये है कि ये क्या होने जा रहा है, तो मैं आपको बताता चलूँ। 2 शॉर्ट लिस्ट जो बचे थे 4 में से, अब 2 में से मैंने दोनों की बताई है। आपको ये भी खबर दे रहा हूँ कि तकरीबन 90% यानी पलड़ा जो भारी नज़र आ रहा है बज़ाहिर, वो आ रहा है जो मारूफ शख्सियात जिनकी सरपरस्ती करते हैं मोबाइल इंडस्ट्री की, और वो चाइना की मारूफ ब्रांड के डिस्ट्रीब्यूटर भी हैं। ये फैसला करना है ओप्पो इंतज़ामिया को, ये फैसला करना है डिस्ट्रीब्यूटर को कि वो डिस्ट्रीब्यूशन लेता है या नहीं लेता, ओप्पो उन्हें देता है या नहीं देता। हम तक जो इत्तलात गर्दिश करती हुई आती हैं, हम दोस्तों की नज़र करते हैं, अगर मुआहिदा हुआ तो इंशाअल्लाह अप्रैल के पहले हफ्ते में आप तक ये इत्तला आ जाएगी कि ओप्पो की डिस्ट्रीब्यूशन किसके पास जा रही है। तो देखना यह है कि ओप्पो इंतज़ामिया क्या फ़ैसला करती है, क्या वो डिस्ट्रीब्यूशन देती है या नहीं देती है। अगर देती है तो एक डिस्ट्रीब्यूटर को मुकर्रर करती है पूरे पाकिस्तान के लिए, या 2 डिस्ट्रीब्यूटर को मुकर्रर करती है, या जोन वाइज देती है, तो फैसला उनके हाथ में है और लेने वाले के हाथ में है। तो इंतज़ार कीजिए अहम ख़बरों के लिए। वॉइस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स को देखते रहिए। इंशाअल्लाह नई ख़बरों के साथ ज़िंदगी बखैर फिर हाजिर होंगे। फ़ी अमान अल्लाह।